بدل जाता है जिंदगी के साथ, जिंदगी बदल जाती है वक्त के साथ, वक्त नहीं बदलता दोस्तों के साथ, बस दोस्त बदल जाते हैं वक्त के साथ। नमस्कार, आदाब, मैं हूं आपके साथ चित्रा। दोस्तों, जीवन एक सफर ही तो है। इस सफर में हम एक दूसरे से मिलते हैं, हम अपने दोस्त बनाते हैं, कंधे से कंधा मिलाकर साथ चलते हैं, एक दूसरे का साथ देते हैं, ठीक वैसे ही जैसे हम और आप एक दूसरे के साथ हैं। हमारी शायराना महफिल में दोस्त भी आप हैं और हम सफर भी आप हैं। आपके साथ और आपके प्यार से ही महफिल और भी हसीन हो जाती है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का सफर। एक छोटी सी नज्म सुना के आपसे रुखसत चाहूंगा। नज्म का उन्वान है शहर। ऐ मेरे शहरे नामुराद बता, कितने हाथों में तू खिलौना है। ऐ मेरे शहरे नामुराद बता, कितने हाथों में तू खिलौना है। कितने दर हैं तेरी जबीं के लिए, सर खमीदा है आनो ई के लिए। वो जो दज्जाल है मसीह नहीं, क्यों तेरी आस्तां पे बैठा है। वो जो दज्जाल है मसीह नहीं, क्यों तेरी आस्तां में बैठा है। उसके लहजे की नरम रूई में एक ताजिर जुबां का बैठा है। तू उसे खूब जानता भी है, वो मुहाफिज नहीं है कातिल है। कौन सी मसलहत है दामनगीर, तू जो पाबस्ते सलासिल है। क्या नहीं जानता कि तू एक दिन, वक्त के हाथ हैं बहुत लंबे, उन गरीबानों तक भी पहुंचेंगे जिनमें सोने के हैं बटन तख्ते। ऐ मेरे शहर नामुराद बता, ऐ मेरे शहर नामुराद बता, फिर भला तेरा हश्र क्या होगा। ऐ मेरे शहर नामुराद बता। चंद शेर आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं, मतलब मुलाहिजा फरमाएं। अर्ज है कि चंद ख्वाबों के अता करके उजाले मुझको, चंद ख्वाबों के अता करके उजाले मुझको, कर दिया वक्त ने दुनिया के हवाले मुझको। चंद ख्वाबों के अता करके उजाले मुझको, कर दिया वक्त ने दुनिया के हवाले मुझको। और शेर मुलाजा फरमाए कि जिनको सूरज मेरी चौखट से मिला करता था, जिनको सूरज मेरी चौखट से मिला करता था, अब वो खैरात में देते हैं उजाले मुझको। जिनको सूरज मेरी चौखट से मिला करता था, अब वो खैरात में देते हैं उजाले मुझको। मैं हूं कमजोर मगर इतना भी कमजोर नहीं, मैं हूं कमजोर मगर इतना भी कमजोर नहीं। टूट जाए न कहीं तोड़ने वाले मुझको। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। और शेर पेश कर रहा हूं, मुलाजा फरमाए कि और भी लोग मेरे साथ सफर करते हैं, और भी लोग मेरे साथ सफर करते हैं। कर न देना किसी मंजिल के हवाले मुझको। बहुत अच्छे, वाह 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 वाह। और भी लोग मेरे साथ सफर करते हैं, कर न देना किसी मंजिल के हवाले मुझको। ये मेरी कब्र मेरा आखिरी मस्कन है नईम, ये मेरी कब्र मेरा आखिरी मस्कन है नईम। किसमें दम है जो मेरे घर से निकाले। बहुत अच्छे, बहुत अच्छे। ये मेरी कब्र मेरा आखिरी मस्कन है नईम, किसमें दम है जो मेरे घर से निकाले मुझको। चंद ख्वाबों के अता करके उजाले मुझको, कर दिया वक्त ने दुनिया के हवाले मुझको। दो तीन शेर और पेश कर रहा हूं, मतलब मुलाजा फरमाए। वो मेरे पास आना चाहता है, वो मेरे पास आना, मुलाजा फरमाए। वो मेरे पास आना चाहता है, वो मेरे
चाहता है, मगर कोई बहाना चाहता है, मगर कोई बहाना चाहता है। शेर पेश कर रहा हूं। यूं ही उलझा नहीं है पाँव मेरा, यूं ही उलझा नहीं है पाँव मेरा, कोई मुझको गिराना चाहता है, कोई मुझे को गिराना चाहता है। यूं ही उलझा नहीं है पाँव मेरा, कोई मुझको गिराना चाहता है, मगर कोई बहाना चाहता है। एक शेर और मुलाजा फरमाएं। सारे बाजार तुझको लाने वाला, सारे बाजार तुझको लाने वाला, सारे बाजार तुझको लाने वाला, तेरी कीमत घटाना चाहता है, तेरी कीमत घटाना चाहता है। सारे बाजार तुझको लाने वाला, तेरी कीमत घटाना चाहता है। हवा उस पर नजर रखे है और वो हवा उस पर नजर रखे है और वो चरागों को जलाना चाहता है। चरागों को जलाना चाहता है। मिटाएगा उसे कैसे ज़माना, मिटाएगा उसे कैसे ज़माना, मिटाएगा उसे कैसे ज़माना, खुदा जिसको बनाना चाहता है, खुदा जिसको बनाना चाहता है, मगर कोई बहाना उस जैसा मोती पूरे समंदर में नहीं है, वो चीज मांग रहा हूं जो मुकद्दर में नहीं है। किस्मत का लिखा तो मिल जाएगा मेरे खुदा, वो चीज अदा कर जो किस्मत में नहीं है। दोस्तों, यहाँ पर हमारे भी ठहरने यानी कि एक छोटे से ब्रेक का वक्त हो गया है।
मिलते हैं इस छोटे से ब्रेक के बाद। आप बने रहिए हमारे साथ। हर रिश्ते में विश्वास रहने दो, जुबां पर हर वक्त मिठास रहने दो। यही तो अंदाज है जिंदगी जीने का। ना खुद रहो उदास, ना दूसरों को रहने दो। शेरो शायरी की दुनिया कुछ ऐसी है जो लफ्जों से आपके दिल में हर तरह के जज्बात भर देती है, आंखों में सपने जगा देती है, तो कभी गम में भी मुस्कुराना सिखा देती है। शायर वो है जो आपको जज्बातों से रूबरू कराए। तो आइए देखते हैं। गजल का मतलब पेश कर रहा हूँ हज़रात कि अंधेरों से मेरा रिश्ता बहुत है। अंधेरों से मेरा रिश्ता बहुत है। अंधेरों से मेरा रिश्ता बहुत है, मैं जुगनू हूँ मुझे दिखता बहुत। बहुत अच्छे जावेद, वाह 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 वाह। अंधेरों से मेरा रिश्ता बहुत है, मैं जुगनू हूँ। मैं जुगनू हूँ मुझे दिखता बहुत है। मैं जुगनू हूँ मुझे दिखता बहुत है। वतन को छोड़कर हरगिज न जाना, वतन को छोड़कर हरगिज न जाना, मुहाजिर आंख में चुभता बहुत। वतन को छोड़कर हरगिज न जाना, मुहाजिर आंख में चुभता बहुत है। क्या कहने, मुहाजिर आंख में चुभता बहुत है और खुशी से उसकी तुम धोखा न खाना, कि खुशी से उसकी तुम धोखा न खाना, परेशानी में वो हंसता बहुत है। खुशी से उसकी तुम धोखा न खाना, परेशानी में वो हंसता बहुत है। बहुत अच्छे जावेद। और सदा उस शख्स से होशियार रहना, वाह। सदा उस शख्स से होशियार रहना, सभी से झुक के जो मिलता बहुत है। बहुत अच्छे जावेद, वाह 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 वाह। सदा उस शख्स से होशियार रहना, सभी से झुक के जो मिलता बहुत है। कुछ शेर और देखें हज़रात। अता कि मरीज हमको दवाएं बताने लगते हैं, कि मरीज हमको दवाएं बताने लगते हैं, बुरा हो वक्त तो सब आजमाने लगते हैं। बुरा हो वक्त तो सब आजमाने लगते हैं, मरीज हमको दवाएं बताने लगते हैं। हज़रात आज का एक कर्ब पेश कर रहा हूं कि खुदा बुजुर्गों को ताउम्र खुद कफील रखे। वाह वाह। खुदा बुजुर्गों को ताउम्र खुद कफील रखे, वगरना खून के रिश्ते रुलाने लगते हैं। वाह, बहुत अच्छे जावेद, वाह वाह, क्या सच्चा शेर था। कि खुदा बुजुर्गों को ताउम्र खुद कफील रखे, वगरना खून के रिश्ते बहुत अच्छे, वाह वाह। रुलाने लगते हैं। हज़रात ये शेर कि नए अमीरों के घर भूल कर भी मत जाना। भाई ये शेर सुनिएगा। नए अमीरों के घर भूल कर भी मत जाना, हर एक चीज की कीमत बताने लगते हैं। क्या कहने जावेद, वाह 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 वाह। कि नए अमीरों के घर, कि नए अमीरों के घर भूल कर भी मत जाना, हर एक चीज की कीमत बताने लगते हैं। जहां जहां से याद पड़ रहा मैं शेर पेश कर रहा हूं मुनव्वर भाई, कि ये हकीकत बहुत पुरानी है। वाह, ये हकीकत बहुत पुरानी है, दिल मोहब्बत की राजधानी। बहुत अच्छे जावेद, क्या कहने। ये हकीकत बहुत पुरानी है,
دل محبت کی راجدھانی ہے. اور شعر دیکھیں حضرات کہ اپنے بچوں پہ کیوں کروں غصہ, اپنے بچوں پہ کیوں کروں غصہ, ہر کمی ان میں خاندانی ہے. بہت اچھا جاوید, کیا کہتے ہیں, واہ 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 واہ. یہ حقیقت بہت پرانی ہے. دل محبت کی راجدھانی, اپنے بچوں پہ کیوں کروں غصہ, ہر کمی ان میں خاندانی ہے. تم کو اچھا کہے اگر دنیا, واہ, تم کو اچھا کہے اگر دنیا, یہ برے وقت کی نشانی ہے. کیا کہنے, واہ کہ واہ. تم کو اچھا کہے اگر دنیا, یہ برے وقت کی نشانی ہے. کہ تم کو اچھا کہے اگر دنیا, یہ برے وقت کی نشانی ہے. اتنی اچھی غزل ہوئی کیسے, واہ, اتنی اچھی غزل ہوئی کیسے, سچ بتا کس کی مہربانی ہے. بہت اچھے, بہت سچ اچھے. بتا کس کی مہربانی ہے. چلیے اسی سلسلے کو آگے بڑھاتے ہیں. بہت اچھے جاوید, کیا کہنے. جو دوسروں سے غزل کہلوا کے لاتے ہیں. دیکھیے دوست, جو دوسروں سے غزل کہلوا کے لاتے ہیں, زباں کھلے تو تلفظ سے مار کھاتے ہیں. واہ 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 جاوید. جو دوسروں سے غزل کہلوا کے لاتے ہیں, زباں کھلے تو تلفظ سے مار کھاتے ہیں. ذرا سا نرم ہو لہجہ, ذرا سا اپناپن, ذرا سا نرم ہو لہجہ, ذرا سا اپناپن, شریف لوگ مروت میں ٹوٹ جاتے ہیں. بہت. شریف لوگ مروت میں ٹوٹ جاتے ہیں. حضرات یہ بھی شعر دیکھیں کہ اٹھاؤ کیمرہ, بھائی سنیے گا شعر, تصویر کھینچ لو ان کی. بہت. اٹھاؤ کیمرہ, تصویر کھینچ لو ان کی. اداس لوگ کہاں روز مسکراتے ہیں. عرض کیا ہے کہ جو ہم پہ گزری ہے جانا, تمہیں بتائیں کیا. جو ہم پہ گزری ہے جانا, تمہیں بتائیں کیا. یہ دل تو ٹوٹ گیا, ہم بھی ٹوٹ جائیں کیا. یہ دل تو ٹوٹ گیا, ہم بھی ٹوٹ جائیں کیا. چراغ ہونے کی ملتی ہیں یہ سزائیں کیا. چراغ ہونے کی ملتی ہیں یہ سزائیں کیا. بجھا کے مانیں گی ہم کو بھی یہ ہوائیں کیا. بجھا کے مانیں گی ہم کو بھی یہ ہوائیں کیا. تمہارے بعد سفر میں کوئی مزہ نہ رہا. تمہارے بعد سفر میں کوئی مزہ نہ رہا. ہر ایک موڑ پہ سوچا کہ لوٹ جائیں کیا. ہر ایک موڑ پہ سوچا کہ لوٹ جائیں کیا. اور شعر حاضر کر رہی ہوں, خاص طور سے سماعت فرمائیں. ہمارے چہرے کے داغوں پہ طنز کرتے ہو, ہمارے چہرے کے داغوں پہ طنز کرتے ہو. ہمارے پاس بھی ہے آئینہ, دکھائیں کیا. ہمارے پاس بھی ہے آئینہ, ہمارے پاس بھی ہے آئینہ, دکھائیں کیا. ناظم مشاعرہ بہت کسوٹی والے ناظم ہیں, آپ نے بلائے, داد دے رہے ہیں, بڑی بات ہے. ہمارے چہرے کے داغوں پہ طنز کرتے ہو, ہمارے پاس بھی ہے آئینہ, دکھائیں کیا. ہمیں لباس بھی سادہ پسند ہے نکھت, ہمیں لباس بھی سادہ پسند ہے نکھت. جو دل ہی بجھ گیا باہر سے جگمگائیں کیا. جو دل ہی بجھ گیا باہر سے جگمگائیں کیا. جو دل ہی بجھ گیا باہر سے جگمگائیں کیا. شاخ کو جھکنا ہی پڑتا ہے ثمر جیسا بھی ہو. شاخ کو جھکنا ہی پڑتا ہے ثمر جیسا بھی ہو. اہمیت ہے صرف سائے کی, شجر جیسا بھی ہو. اہمیت ہے صرف سائے کی, شجر جیسا بھی ہو. تم بہت اچھے ہو, دنیا خوبصورت ہے تو کیا. تم بہت اچھے ہو, دنیا خوبصورت ہے تو کیا. لوٹ کر واپس وہیں جانا ہے, گھر جیسا بھی ہو. لوٹ کر واپس وہیں جانا ہے, گھر جیسا بھی ہو.
ساتھ چلنا مصلحت بھی اور مجبوری بھی ہے، ساتھ چلنا مصلحت بھی اور مجبوری بھی ہے، اور مجبوری بھی ہے، راستہ تو کاٹنا ہے، ہم سفر جیسا بھی ہو، راستہ تو کاٹنا ہے، ہم سفر جیسا بھی ہو، راستہ تو کاٹنا ہے، ہم سفر جیسا بھی ہو۔ اور سنیے کہ مچل اٹھیں یہی موجیں تو کشتیاں اڑ جائیں، مچل اٹھیں یہی موجیں تو کشتیاں اڑ جائیں، ذرا سا بگڑے سمندر تو بستیاں اڑ جائیں، ذرا سا بگڑے سمندر تو بستیاں اڑ جائیں۔ شعر سنیے گا ہندوستان کی ایک عورت، اس کے خیالات اور یہ میرا شعر کہ بس احترام میں پنجرے کے پر سمیٹے ہوں، بس احترام میں پنجرے کے پر سمیٹے ہوں، جو پر پسار دوں پنجرے کی تیلیاں اڑ جائیں، جو پر پسار دوں پنجرے کی تیلیاں اڑ جائیں۔ بڑے بڑوں کی حقیقت چھپائے ہے دریا، بڑے بڑوں کی حقیقت چھپائے ہے دریا، زباں جو کھول دے اپنی تو دھجیاں اڑ جائیں، زباں جو کھول دے اپنی تو دھجیاں اڑ جائیں۔ وہ بچپنے وہ جوانی کے دن گئے ایسے، وہ بچپنے وہ جوانی کے دن گئے ایسے کہ جیسے بچوں کے ہاتھوں سے تتلیاں اڑ جائیں۔ عرض کیا کہ چلو ہر ذمہ داری ہر فسانہ ختم ہوتا ہے، چلو ہر ذمہ داری ہر فسانہ ختم ہوتا ہے، ہمارے زندہ رہنے کا بہانہ ختم ہوتا ہے، ہمارے زندہ رہنے کا بہانہ ختم ہوتا ہے، ہمارے زندہ رہنے کا بہانہ ختم ہوتا ہے۔ ہمارے بات بھی چلتی رہے گی زندگی یوں ہی، کسی کے ساتھ آخر کب زمانہ ختم ہوتا ہے، کسی کے ساتھ آخر کب زمانہ ختم ہوتا ہے۔ کوئی عہدہ کوئی منصب اسے بھی مل گیا شاید، کوئی عہدہ کوئی منصب اسے بھی مل گیا شاید، کہ اب اس کا وہ لہجہ باغیانہ ختم ہوتا ہے، کہ اب اس کا وہ لہجہ باغیانہ ختم ہوتا ہے، کہ اب اس کا وہ لہجہ باغیانہ ختم ہوتا ہے۔ یہاں دو چار دن میں لوگ سب کو بھول جاتے ہیں، یہاں دو چار دن میں لوگ سب کو بھول جاتے ہیں، نیا کردار آتے ہی پرانا ختم ہوتا ہے، نیا کردار آتے ہی پرانا ختم ہوتا ہے۔ اور غریب اگر سچی بات ہو تو سب ایک بار تالیاں بجا دیجیے گا، غریبی میں تو رشتہ دار سب مل جل کے رہتے ہیں، غریبی میں تو رشتہ دار سب مل جل کے رہتے ہیں، جب دولت ملی ملنا ملانا ختم ہوتا ہے۔ ایک مطلع اور تازہ میں پیش کر رہی ہوں، اور کیا ہے کہ زندگی میں ہمیشہ جواں اور حسین کوئی رہتا نہیں، زندگی میں ہمیشہ جواں اور حسین کوئی رہتا نہیں، یہ حقیقت ہے جانے جاں آئینہ جھوٹ کہتا نہیں، یہ حقیقت ہے جانے جاں، یہ حقیقت ہے جانے جاں آئینہ جھوٹ کہتا نہیں۔ اور ایک ایک کر کے احباب سب جانے کس دیس میں جا بسے، ایک ایک کر کے احباب سب جانے کس دیس میں جا بسے، اب کوئی درد سنتا نہیں، اب کوئی درد کہتا نہیں، اب کوئی درد سنتا نہیں، اب کوئی درد کہتا نہیں۔ اور کچھ کبوتر ہیں یادوں کے اور باغ ہے ایک اجڑا ہوا، کچھ کبوتر ہیں یادوں کے اور باغ ہے ایک اجڑا ہوا، دل کا گھر کتنا ویران ہے اب یہاں کوئی رہتا نہیں، دل کا گھر کتنا ویران ہے اب یہاں کوئی رہتا نہیں۔ اور میں 3 شعر بس ترنم سے حاضر کر کے اجازت چاہتی ہوں آپ لوگوں سے۔ اب نہ وہ لڑک پن ہے، اب نہ وہ جوانی ہے، اب نہ وہ لڑک پن ہے، اب نہ وہ جوانی ہے، وہ الگ کہانی تھی یہ الگ کہانی ہے، وہ الگ کہانی تھی یہ الگ کہانی ہے،
لگ گئی کنارے سے ساری کشتیاں آخر لگ گئی کنارے سے ساری کشتیاں آخر اس ندی کی موجوں میں آج بھی روانی ہے اس ندی کی موجوں میں. اور یہاں پر بہت سے نوجوان بچے بیٹھے ہوئے ہیں. بڑی خوشی کی بات ہے کہ اپنی اردو سے محبت کا ہم نے سینہ بسینہ جو یہ اپنی تہذیب کا یہ راستہ یہ سلسلہ قائم رکھا ہے. بڑے مبارکباد. نوجوانوں کی نظر یہ شیئر کر رہی ہوں. لاکھ نے سمجھایا پیار یار مت کرنا لاکھ ہم نے سمجھایا پیار یار مت کرنا نوجوان لڑکوں نے بات کس کی مانی ہے نوجوان لڑکوں نے اور کیوں سمجھایا لڑکوں کو یہ دیکھنا. ناپ تول کر گھر ور حیثیت پہ مرتی ہیں تجربہ. ناپ تول کر گھر ور حیثیت پہ مرتی ہے عشق میں کوئی لڑکی اب کہاں دیوانی ہے عشق میں کوئی لڑکی آج کل محبت کا کاروبار چلتا ہے آج کل محبت کا کاروبار چلتا ہے نام تھا وفا جس کا بات وہ پرانی ہے. اور یہ آخری شعر. پیڑ جب جوان ہوں گے پھل ملیں گے اوروں کو 20 سالی ساس سسر سالے سنیے. پیڑ جب جوان ہوں گے پھل ملیں گے اوروں کو والدین کی قسمت صرف باغبانی ہے ایک سے بڑھ کر ایک شاعر اور شاعران ہماری محفل کی شان بڑھا رہے ہیں. اس محفل میں سجنے کے اور بھی نگینے باقی ہیں لیکن یہاں پر ہم رکیں گے ایک چھوٹے سے بریک کے لیے. بریک کے بعد بھی چلتا رہے گا شعر و شاعری کا یہ دور. آپ بنے رہیے ہمارے ساتھ. اگر پیار اور جذبات ہیں تو شعر و شاعری اور غزل تو ہوگی ہی. دوستو ہمارے اور آپ کے بیچ میں اتنا پیار ہے اتنی گہری دوستی ہے تبھی تو آپ ہماری اس شاعرانہ محفل کو پسند کر رہے ہیں. اس کے لیے آپ سب کا شکریہ. ویسے میرے پاس آپ سے کہنے کے لیے بہت ساری باتیں ہیں اور ہماری اور آپ کی باتیں تو یوں ہی چلتی رہیں گی لیکن باتوں کو فی الحال تھوڑا سا ورام دیتے ہیں اور آئیے انہیں سنتے ہیں. ان کے ہونٹوں سے میرے حق میں دعا نکلی ہے ان کے ہونٹوں سے میرے حق میں دعا نکلی ہے جب مرض پھیل چکا ہے تو دوا نکلی ہے ان کے ہونٹوں سے میرے حق میں دعا نکلی ہے جب مرض پھیل چکا ہے تو دوا نکلی ہے ایک ہی جھٹکے میں یہ ہو گئی ٹکڑے ٹکڑے
कितनी कमजोर ये जंजीर वफा निकली है। एक ही झटके में ये हो गई टुकड़े टुकड़े। कितनी कमजोर ये जंजीर वफा निकली है। एक मतलब एक शेर सब हस्बे हाल है कि तिजोरियों में न राहे खुदा में जाती है, तिजोरियों में न राहे खुदा में जाती है, यहां तो सारी कमाई दवा में जाती है। वाह वाह। तिजोरियों में न राहे खुदा में जाती है, यहां तो सारी कमाई दवा में जाती है। और बुलंदियों का नशा भी अजीब होता है, पतंग देखिए कैसे फजा में जाती है। बुलंदियों का नशा भी अजीब होता है, बुलंदियों का नशा भी अजीब होता है, पतंग देखिए कैसे फजा में जाती है। एक मतलब यह है कि चले मख्तल की जानिब और छाती खोल दी हमने, चले मख्तल की जानिब और छाती खोल दी हमने, बढ़ाने पर पतंग आए तो चरखी खोल दी हमने, बढ़ाने पर पतंग आए तो चरखी खोल दी हमने, बढ़ाने पर पतंग आए तो चरखी खोल दी हमने। पड़ा रहने दो अपने बोरिए पर हम फकीरों को, खुली रह जाएंगी आंखें जो मुट्ठी खोल दी हमने। पड़ा रहने दो अपने बोरिए पर हम फकीरों को, खुली रह जाएंगी आंखें। क्या कहने, वाह वाह। जो मुट्ठी खोल दी हमने। शेर अर्ज़ किया कि कहां तक बोझ बैसाखी का सारी जिंदगी ढोते, कहां तक बोझ बैसाखी का सारी जिंदगी ढोते, उतरते ही कुएं में आज रस्सी खोल दी हमने। उतरते ही कुएं में आज रस्सी, वाह वाह वाह। उतरते ही कुएं में आज रस्सी खोल दी हमने। तुम्हारा नाम आया, सुनना शेर अकबाल, तुम्हारा नाम आया और हम तकने लगे रास्ता, तुम्हारी याद आई और खिड़की खोल दी हमने। तुम्हारा नाम आया और हम तकने लगे, वाह। एक मतलब यह है कि ऐ इश्क हमने तेरी इताअत में काट दी। ऐ इश्क, काफिये की मैं आज चाहूंगा, देखेंगे अहले इल्म बैठे हैं, कि ऐ इश्क हमने तेरी इताअत में काट दी, उससे बिछड़ के उम्र ही इद्दत में काट दी। ऐ इश्क हमने तेरी इताअत में काट दी, उससे बिछड़ के उम्र ही इद्दत में काट दी। और कुछ देर और तैरते रहते फजा में हम, कुछ देर और तैरते रहते फजा में हम, तूने पतंगे गम जरा उजलत में काट दी, तूने पतंगे गम जरा उजलत में, तूने पतंगे गम जरा उजलत में काट दी। उस फाख्ता की चीख से जख्मी हूं आज तक, उस फाख्ता की चीख से जख्मी हूं आज तक, वो फाख्ता जो आपने दावत में काट दी, वो फाख्ता जो आपने दावत में काट दी। वो फाख्ता किसी के जख्म पर चाहत से पट्टी कौन बांधेगा, अगर बहनें नहीं होंगी तो राखी कौन बांधेगा, अगर बहनें नहीं होंगी तो राखी कौन बांधेगा। जहां लड़की की इज्जत लूटना एक खेल बन जाए, जहां लड़की की इज्जत लूटना एक खेल बन जाए, वहां पर एक कबूतर तेरे चिट्ठी कौन बांधेगा, वहां पर एक कबूतर तेरे चिट्ठी कौन बांधेगा। ये बाजारे सियासत है, यहां खुददारियां कैसी, ये बाजारे सियासत है, यहां खुददारियां कैसी। सभी के हाथ में कासा है, मुट्ठी कौन बांधेगा। ये बाजारे सियासत है, यहां खुददारियां कैसी, सभी के हाथ में कासा है, मुट्ठी कौन बांधेगा। सभी के हाथ में कासा है, मुट्ठी कौन बांधेगा।
اور شعر یہ جو ہمارے چھوٹے بیٹھے ہیں ہمارے بیٹوں کے جیسے بھائیوں کے جیسے وہاں سے یہاں تک یہ شعر ان کے لیے ہے کہ تمہاری محفلوں میں ہم بڑے بوڑھے ضروری ہیں، تمہاری محفلوں میں ہم بڑے بوڑھے ضروری ہیں، اگر ہم ہی نہیں ہوں گے تو پگڑی کون باندھے گا؟ تمہاری محفلوں میں ہم بڑے بوڑھے ضروری ہیں، اگر ہم ہی نہیں ہوں گے تو پگڑی کون باندھے گا؟ اگر ہم ہی نہیں ہوں گے. غزل اس بہانے سے اور یاد آئی کہ میرے آنسو کبھی زیور نہیں ہونے والے، یہ گنہگار پیمبر نہیں ہونے والے. ہم کو دنیا نے بسا رکھا ہے دل میں اپنے، ہم کسی حال میں بے گھر نہیں ہونے والے. ہم کو دنیا نے بسا رکھا ہے دل میں اپنے، ہم کسی حال میں بے گھر نہیں ہونے والے. اور یہ جو سورج لیے کاندھوں پہ پھرا کرتے ہیں، یہ جو سورج لیے کاندھوں پہ پھرا کرتے ہیں، مر بھی جائیں تو منور نہیں ہونے والے. یہ جو سورج لیے کاندھوں پہ مر بھی جائیں تو منور نہیں ہونے والے. کہ میرے آنسو کبھی زیور نہیں ہونے والے، ہم یہ گنہگار پیمبر نہیں ہونے والے. ہم کو دنیا نے بسا رکھا ہے دل میں اپنے، ہم کسی حال میں بے گھر نہیں ہونے والے. یہ جو سورج لیے کاندھوں پہ پھرا کرتے ہیں، مر بھی جائیں تو منور نہیں ہونے والے. اور شعر یہ ہے کہ اور کچھ روز یوں ہی بوجھ اٹھا لو بیٹے، اور کچھ روز یوں ہی بوجھ اٹھا لو بیٹے، چل دیے ہم تو میسر نہیں ہونے والے. اور کچھ روز یوں ہی بوجھ اٹھا لو بیٹے، چل دیے ہم تو میسر نہیں ہونے والے. کچھ شعر میں ایک غزل کی اور میں عرض کروں. جی چاہ رہا ہے بیٹھے بٹھائے حال دل زار کھل گیا. بیٹھے بٹھائے حال دل زار کھل گیا، میں آج اس کے سامنے بیکار کھل گیا. بیٹھے بٹھائے حال دل زار کھل گیا، میں آج اس کے سامنے بیکار کھل گیا. مٹی میں کیوں ملاتے ہو محنت رفو گرو، مٹی میں کیوں ملاتے ہو محنت رفو گرو، اب تو لباس جسم کا ہر تار کھل گیا. اب تو لباس جسم کا ہر تار کھل گیا، اب تو لباس جسم کا ہر تار کھل گیا. اور ہر اہل علم سے میں اس پر توجہ چاہتا ہوں، داد کی ہمت نہیں ہے. اب تو لباس جسم کا ہر تار کھل گیا. اور شعر یہ ہے کہ دشوار کام تھا تیرے غم کو سمیٹنا، دشوار کام تھا تیرے غم کو سمیٹنا، میں خود کو باندھنے میں کئی بار کھل گیا. میں خود کو باندھنے میں کئی بار کھل گیا، میں خود کو باندھنے میں کئی بار کھل گیا. چارہ گری کی سوچ سے باہر کا ہو گیا، چھوٹا سا زخم دل کے برابر کا ہو گیا. چارہ گری کی سوچ سے باہر کا ہو گیا، چھوٹا سا زخم دل کے برابر کا ہو گیا. ہم حال دل سنانے بھی جائیں تو اب کہاں، جو شہر موم کا تھا وہ پتھر کا ہو گیا. ہم حال دل سنانے بھی جائیں تو اب کہاں، جو شہر موم کا تھا وہ پتھر کا ہو گیا. اور شعر یہ دیکھیے، مایوس نہیں ہو. شعر یہ کہ جو دیر تھی قفس سے نکلنے کی دیر تھی، جو دیر تھی قفس سے نکلنے کی دیر تھی، پھر آسمان سارا کبوتر کا ہو گیا. پھر آسمان سارا کبوتر کا ہو گیا. جو دیر تھی قفس سے نکلنے کی دیر تھی، پھر آسمان سارا کبوتر کا ہو گیا. واہ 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 واہ. اور شعر یہ ہے کہ لہجے میں خاکساری کا چنبک ہے، اس لیے لہجے میں خاکساری کا چنبک ہے، اس لیے جو شخص بھی ملا وہ منور کا ہو گیا. لہجے میں خاکساری کا چنبک ہے، اس لیے. ایک غزل کے میں 3-4 شعر میں سے پڑھنا چاہتا ہوں کہ ممکن اگلی بار جلال بلائیں نا،
ये भी मुमकिन है अगली बार हम हो ना, कुछ हो नहीं सकता, कुछ भी हो सकता है। गजल में सुनाना चाहता हूँ, देखिए काफी देखिएगा, अनुभव सुनिएगा। मतलब यह है कि नए लहजे को, शेरी जाविये को याद रखिएगा, नए लहजे को, शेरी जाविये को याद रखिएगा, मेरे टांके हुए हर काफिये को याद रखिएगा, मेरे टांके हुए हर काफिये को याद रखिएगा। ये दुनिया आपको एक रोज पलकों पर बिठाएगी, ये दुनिया आपको एक रोज पलकों पर बिठाएगी, मगर उस वक्त भी इस बोरिये को याद रखिएगा। ये दुनिया आपको एक रोज ये दुनिया आपको एक रोज पलकों पर बिठाएगी, मगर उस वक्त भी इस बोरिये को याद रखिएगा। मैं जब भी गांव से चलता हूं मुझसे गांव कहता है, मैं जब भी गांव से चलता हूं मुझसे गांव कहता है, मुहर्रम आए तो इस ताजिए को याद रखिएगा। मैं जब भी गांव से चलता हूं मुझसे गांव कहता है, मुहर्रम आए तो इस ताजिए को याद रखिएगा। लिपट जाता है ये कहते हुए नन्हा सा एक जुगनू, वहां की रोशनी में इस दिए को याद रखिएगा। लिपट जाता है ये कहते हुए नन्हा सा एक जुगनू, लिपट जाता है ये कहते हुए नन्हा सा एक जुगनू, वहां की रोशनी में इस दिए को याद रखिएगा। तो ज़बाने, दोनों काफिये देखें, ज़बाने खास में पैगाम देकर उड़ गया कागा, ज़बाने खास में पैगाम देकर उड़ गया कागा, खुशी घर आए तो इस डाकिये को याद रखिएगा। वाह वाह वाह, खुशी घर आए तो इस डाकिये को याद रखिएगा। खुशी घर आखिर शेर आखिर है, शेर आखिर ये है कि हवा जब भी पसीना खुश्क करती है तो कहती है, हवा जब भी पसीना खुश्क करती है तो कहती है, मियां अच्छे दिनों में तौलिए को याद रखिएगा। शायरी का आगाज करती हूँ, सदर मोहतरम से इजाजत चाहती हूँ। अर्ज करती हूँ, एक मिसरा सवाल और 3 मिसरे जवाब और उस मसले का हल समाअत फरमाएं। तकरीरें बहुत हो रही हैं, तौहीन मरियम, तौहीन खवातीन की तौहीन फिर भी मुसलसल जारी है। मैं कता पेश कर रही हूँ। अर्ज करती हूँ कि आबरू रेजी के मंजर नहीं देखे जाते, आबरू रेजी के मंजर नहीं देखे जाते, तो नजर फेर लो, मुंह मोड़ लो, पर्दा कर लो। आबरू रेजी के मंजर नहीं देखे जाते, तो नजर फेर लो, मुंह मोड़ लो, पर्दा कर लो। अब मैं निकलूंगी कफन बांध के घर से बाहर, लो ये चादर मेरी तुम ओढ़ लो, पर्दा कर लो। लो ये चादर मेरी तुम ओढ़ लो, पर्दा कर लो। बहुत बहुत शुक्रिया। और 4 मिसरे पेश करती हूँ। अर्ज करती हूँ कि मैं जिंदगी की किताब में एक फसाने बेअसर नहीं थी, मैं जिंदगी की किताब में एक फसाने बेअसर नहीं थी, वरक को जल्दी उलट गए तुम, मैं किस्से मुख्तसर नहीं थी। और ये शेर कहा जो इकरा तो इल्म फन के निकल पड़े कारवां हजारों, मेरी नवाए सफर से पहले कोई नवाए सफर नहीं थी। बहुत शुक्रिया। 4 मिसरे और, जब तक आप पूरी तरह बेदार नहीं हो जाएंगे तरन्नुम पर नहीं आऊंगी। समाअत फरमाएं। अर्ज करती हूँ कि निदामतों का रंग जिसकी आजिज़ी में आ गया, निदामतों का रंग जिसकी आजिज़ी में आ गया, वो तीरगी से चल के जैसे रोशनी में आ गया। और शेर ये कि जब उसका कोई दाव मुझ पे कारगर न हो सका, समाअत फरमाइए, जब उसका कोई दाव मुझ पे कारगर न हो सका, तो ये हुआ कि वो मेरी सुपुर्दगी में आ गया। जब उसका कोई दाव मुझ पे कारगर न हो सका, तो ये हुआ कि वो मेरी सुपुर्दगी में आ गया। एक गजल के बहुत अच्छे मोहतरमा, बड़ी सच्ची सच्ची बातें बता रही हैं, क्या कहने, वाह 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 वाह। मतलब समाअत फरमाए।
सादा सी गजल कि इश्क में मजनू व फरहाद नहीं होने के, इश्क में मजनू व फरहाद नहीं होने के, ये नए लोग हैं बर्बाद नहीं होने के, ये नए लोग हैं बर्बाद नहीं होने के। और सौती काफिये के लिए असतज़ा से माजरत कि ये जो दावे हैं मोहब्बत के अभी हैं जाना, ये जो दावे हैं मोहब्बत के अभी हैं जाना, और 2-4 बरस बाद नहीं होने के, और 2-4 बरस बाद नहीं होने के। और क्या कहा, तोड़ के लाओगे फलक से तारे, क्या कहा, तोड़ के लाओगे फलक से तारे, देखो इन बातों से हम शाद नहीं होने के, देखो इन बातों से हम शाद नहीं होने के। एक संजीदा शेर कि घर लिए फिरती हूँ हर वक्त तुम्हारे पीछे, घर लिए फिरती हूँ हर वक्त तुम्हारे पीछे, तुम मगर वो हो के आबाद नहीं होने के, तुम मगर वो हो के आबाद नहीं होने के। मक्का पेश करती हूँ कि हमने खुद पहनी है नुसरत ये वफा की जंजीर, हमने खुद पहनी है नुसरत ये वफा की जंजीर, हम तो खुद ही कभी आजाद नहीं होने के, हम तो खुद ही कभी आजाद नहीं। हम तेरी चाह में ए यार वहां तक पहुंचे, होश भी ना जहां है कि कहां तक पहुंचे। कुछ ऐसा ही हाल हमारी और आपकी दोस्ती का भी है। आपका और हमारा प्यार है ही ऐसा कि समय कब बीत जाता है पता ही नहीं चलता। हमारे और आपके प्यार का सिलसिला यूं ही चलता रहेगा। लेकिन फिलहाल आज के लिए दीजिए इजाजत, अगले हफ्ते फिर मुलाकात होगी और फिर सजेगी शेरो शायरी की ये महफिल। दीजिए इजाजत, नमस्कार।